आया इधर अकबर की जान। अल्लाह अल्लाह ये बुजुर्गों की आंखों में उधर सुगरा का खत आया, नहीं पढ़ना था, मौला की कसम हुक्म दिया, मैं लाख बार कहूँ। उधर जुमला बदल के कहता हूँ, शायद कोई बंदा ऐसा बैठा हो जिसने अभी तक महसूस नहीं किया। मैं फिर कह रहा हूँ, कम से कम मेरी माँ बहनें भी तशरीफ फरमाऊंगी। मेरा यकीन है इन माँ बहनों में जनाबे अकबर की दुखी वालिदों के रूह मौजूद है। मैं बात कर रहा हूँ एक बाप से। हर वो बाप अपने ज़हन में तसव्वुर लाए जिसके घर उसकी जवान औलाद है। मैं मिसरा कह रहा हूँ, उधर बेटी का खत आया, इधर बेटे की। वो बंदा मजलिस में आया ही नहीं जो आए भी नहीं कर सकता। इधर बेटे की जान निकली, निगाहें जानिबे खैमा थी, और शबीर कहते थे कयामत आएगी खैमों से कर अकबर की मां निकली। बहुत अमीर है वो बंदा जिसने इतनी बड़ी बात कभी कहा नहीं कि भला बेटे की बर्छी में हाथ है और अली का लाल कह रहे हैं अकबर की मां खैमे से बाहर नहीं आती। कयामत आएगी, घर अकबर की मां निकली। समझने करामी 10 मुहर्रम 61 हिजरी करबला का मैदान, चंद स्याह रंग के खैमे, उन खैमों में से एक खैमे के बाहर एक ज़ईफ कब्ज़े तलवार पे अपनी जख्मी जबीन टेक के अपने दुखों का हिसाब कर रहा था। वो ज़ईफ अपने अंदर अपने दुखों का हिसाब कर रहा था, मुझ पे क्या क्या क़यामत गुजरी। उस वक्त उसके सीने में उसके अकबर की बच्ची का दुख भी था, उसके कासिम के टुकड़े भी थे, उसके अब्बास के बाजू भी थे, उसके असगर का तीर भी था। ये भी फिक्र थी मेरा हबीब जैसा दोस्त मुझे छोड़ के चला गया। उसे ये भी फिक्र थी मेरे बाद मेरी बहन की चादर में क्या। उसे ये भी फिक्र थी शाम तक मेरी सकीना ने कितने तमाशा। मैं इतने बड़े मजमे में कह रहा हूँ, वो बंदा सर नीचे करना जो हाय नहीं कर सकता। जुमा कयामत अमेज है, रियायत से ज्यादा होती नहीं। इतनी कयामतें जिसमें गुजर रही थी ना, उस पर एक और कयामत टूटी। किसी ने उसका दाना हिलाकर कहा, हुसैन उठ, मदीने से तेरी सुगरा का खत आया। जिसने मातम नहीं करना वो सर नीचे कर ले, इससे ऊपर मज़ाहिब नहीं होते। हुसैन मदीने से तेरी बीमार बेटी का कासिद आया है, हुसैन तेरी सुगरा ने खत भेजा है। अली का लाल अब तड़प के उठा। एक बाप से मेरी बात है मेरे जवान भाइयों, खुदा की कसम, एक बाप से मेरी बात है। अब तड़प के उठे, याद आया मैं तो मदीने अपनी बीमार बेटी भी छोड़ आया था। एक बाप सर उठाए, तड़प के फरमाते कासिद मेरी सुगरा खैरियत से तो थी। कासिद ने कहा मौला ये नहीं जानता, मौला ये आपकी बेटी का खत लाए हो, मौला आपकी बेटी ने खत में कुछ लिखा है। जुल्फ़िकार भाई 1 घंटे का मज़मून है, मैं 2 मिनट के बाद मिंबर छोड़ा हूँ, राजी रहिएगा। मुझे एक आंसू चाहिए जो मेरी बख्शिश का सामान करे, मैं इसी पे सलाम कर रहा हूँ और मैं जा रहा हूँ। बेटी का खत गरीब के हाथ पे आया, रोते रोते खैमे में आए। मेरे मौला ने कहा हर बीबी खैमे में आ जाए, सुगरा का खत आता है मदीने से, मेरा कलेजा फटने को आया हुआ है। देखते ही देखते तमाम बीबियां हुसैन बादशाह के खैमा में इकट्ठा हो गई। सबसे आगे शाम की कैदन थी। शाम की कैदन ने कहा भैया बिस्मिल्लाह बता मेरी सुगरा ने क्या लिखा है। गरीब करबला ने खत को खोला, चूमा, आंखों से लगाया। तारीख के फिक्रे हैं, जिस बादिया के सर ने नेज़े पे कुरान पढ़ना था, आज उससे बेटी के लफ्ज नहीं पढ़े गए। आज उससे पढ़ा नहीं आता, माता तो सर नीचे कर ले। उससे पढ़ा नहीं गया, उसकी सुगरा ने लिखा क्या है। जब पढ़ा नहीं गया तो शाम की कैदन ने चादर का वास्ता दिया, हुसैन बता सुगरा ने क्या लिखा है। करबला के मैदान में ज़लज़ला आया, गरीब का हाथ कमर पे आया, रो के फरमाते हैं बहन आलिया खत में सबसे पहले मेरी सुगरा ने लिखा है बाबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिनल अलीलत ज़ईफा। बाबा मदीने से ये खत वो बीमार बेटी
थी اللہ جو سر پہ ماتم کر سکتا ہے، جو سر پہ ماتم کر سکتا ہے. اب بابا تیری سو او میں صدقے، او میں صدقے، بابا تیری سغرا کو نظر نہیں آتا. بابا میں ایک ایک گھڑی قیام جڑے چھوٹی اولاد والے بیٹھے ہو، بابا تیری سغرا ایک ایک گھڑی قیامت کی گزار رہی ہے. بابا آپ کی جگہ خالی ہے، چچا عباس کی جگہ خالی ہے. میں آدھے منٹ کے بعد ممبر چھوڑ رہا ہوں. افسوس رہے گا اس بندے پہ جس نے ان جملوں پہ آئے نہیں. بابا بھائی علی اکبر اپنی مسند پہ نظر نہیں آتا. بابا ہر شام قبر نبی پہ جا کے چراغ روشن کرتی ہوں. بابا ایک ایک گھڑی قیامت کی گزار رہی ہوں. 3 صفحات کا خط ہے، میرے امام نے پڑھنا شروع کیا. بہن علیہ خط کے ابتدائیہ جملے ہیں. میری بیٹی نے لکھا بابا میری غربت کا واسطہ ہے، مجھے صرف اتنا بتائیں میرا اصغر کون ہے، چلتا یا نہیں چلتا. تو بابا میری سکینہ کے حال کیسے ہیں، بابا میری پھوپھیوں کے حال کیسے ہیں، بابا میری ماں کے حال کیسے ہیں. کہ بلا میں نے سارا خط چھوڑ دیا، میں آخری 2 لائنیں پڑھ رہا ہوں. وہ بندہ حسین بادشاہ سے معافی مانگے جس نے اب سر پہ ماتم نہیں کرنا. کربلا کے میدان میں زلزلہ آیا، شام کی قیدن کو غش آ گیا. علی کے لال نے رو کے کہا بہن عالیہ خط کے آخر میں میری سغرا نے لکھا ہے بابا تجھے میری غربت کا واسطہ، مجھے صرف اتنا بتا میرے اکبر کو داڑھی کیسی لگ رہی ہے. اور بابا میرا اکبر دولہا کب بن رہا ہے. اور بابا آپ کو یاد ہے اکبر نے کہا تھا سغرا میں تمہیں لینے آؤں گا. بابا آپ مجھے بتائیں اکبر کو کب بھیج رہے ہیں. اور بابا میں اکبر کے نقش قدم پہ منہ رکھ کے راہیں دیکھ رہی ہوں. بابا اکبر کب آ رہا ہے. یہ آخری جملہ میں ممبر چھوڑ رہا ہوں. بابا اکبر کب آ رہا ہے. عزت حسین کی قسم خیمے میں گریا. نواب کربلا کے ہاتھوں پہ بیٹی کا خط آیا. میرے امام روتے روتے خیمے سے باہر آئے. جملہ مجھے سننا میں ممبر چھوڑا ہوں، دیکھنا میری طرف. روتے روتے باہر آئے تو قاصد نظر آیا، وہی قاصد جو سغرا کا خط لایا تھا. وہ قاصد نظر آیا، اس نے ہاتھ باندھ کے کہا مولا میں نے مدینے واپس جانا ہے. مولا آپ کی سو بھائی مجھے دیکھ، بھائی مجھے دیکھ، میں حسین بادشاہ کی بیمار بیٹی کا خط پڑھ رہا ہوں. میری بابا نے مولا میں نے واپس جانا ہے. آپ کی سغرا نے پوچھنا ہے میرے بابا نے جواب دیا یا نہیں دیا. وہ بندہ سر نیچے کر لے جو ماتم نہیں کر سکتا. مولا خط کا جواب دے. خط کا نام آیا، غریب کربلا نے قاصد کا بازو پکڑا. قاصد کا بازو پکڑ کے اسے خط کا جواب دینے کے لیے حسین قاصد کو وہاں لے آئے جہاں اکبر کی لاش تھی. اکبر کے سینے پہ خط رکھ کے فرماتے ہیں یہ ہے جواب. میری سغرا سے کہنا تیرا اکبر دولہا بن گیا.